अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हो। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। और लाइक करने वालों और सब्सक्राइब करने वालों के लिए स्पेशल बहुत सारी दुआएं हैं। आप लोग भी मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। दोस्तों, रिएक्शन आपने एंड तक ज़रूर वॉच करना है। कोशिश करूँगी तमाम अहम पॉइंट्स जो हैं वो फर्दन और शॉर्ट फॉर्म में आपके सामने रख दूँ, शॉर्ट कट मारूं। बिल्कुल जी दोस्तों, कल यूट्यूब ऑन किया और वहाँ ताहिरा सिस्टर की लाइव देखी। लाइव जो है उनके पैनल के ऊपर, वहाँ पर वर्दा भी मौजूद थी और मैंने सोचा हो सकता है जो आजकल टॉपिक चल रहा है सपोर्टर्स के बीच में, जो ग्रुपिंग हो रही है, जो नाराज़गियाँ हो रही हैं, शायद उन्हीं से रिलेटेड बात हो रही हो। मैं भी गई इत्तेफाक से कमेंट सेक्शन। खैर कमेंट भी अभी मैंने नहीं किए थे, यूँ समझ लीजिए कि मैं खामोशी से सुन रही थी सारा कुछ। कमेंट ज़्यादातर मैं इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग माशाल्लाह इज़्ज़त देते हैं, मोहब्बत देते हैं, सलाम कर रहे होते हैं, प्यार दे रहे होते हैं। उनमें से अगर इक्का दुक्का, क्योंकि वहाँ पर उस वक्त 900 से ऊपर की वॉचिंग थी, तो होता ये है कि कुछ जो है वो फ़्लो में आपसे कमेंट्स आगे हो जाते हैं और आपको नहीं पता चलता और आप बेदहानी में इक्का दुक्का लोगों को जवाब नहीं दे पाते, जिसकी वजह से लोग ज़्यादातर नाराज़ हो जाते हैं। तो मैं ज़्यादातर बिल्कुल कमेंट भी नहीं करती। अगर कोई लाइव दिख जाए और मुझे लगे काम की लाइव है, सुन लेनी चाहिए, अच्छी बातें हो रही, काम की बातें हो रही हैं, तो मैं खामोशी से सुन लेती हूँ, या मैं फ्री हूँ चलो मैं सुन लेती हूँ, मुझे कोई लाइव अच्छी लग रही होती है तो मैं सुन लेती हूँ। खैर, तो मैं सुन रही थी लाइव को, लेकिन साथ ही साथ मैं अपने बच्चों को पढ़ा रही थी क्योंकि उनको ट्यूशन का थोड़ा सा मसला हुआ है, तो इसकी वजह से आजकल मैं उनको घर पे टाइम दे रही हूँ। तो यहाँ मैं बात कर रही हूँ कि मैं लाइव सुन रही थी और वहाँ लाइव में ताहिरा सिस्टर ने कहा कि भाई जाज़िब ज़िंदगी अगर आ जाती तो उनको सुनकर अच्छा लगता है। दिल चाह रहा है कि इस वक्त वो भी हों और वो भी इस टॉपिक पे बात करें। नौशीन मुल्तानी भी ऊपर मौजूद थी। नौशीन ने भी कहा कि मेरा भी दिल चाह रहा है कि जाज़िब आएँ और अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखें। जब मैंने सुना तो मैंने नीचे कमेंट कर दिया कि मेरा आना मुश्किल है, लेकिन मैं आप लोगों को सुन रही हूँ। फिर ताहिरा सिस्टर ने दोबारा कहा कि जाज़िब जो हैं, अगर वो लोगों ने कहा उनसे कि भाई कमेंट कर रही हैं, तो ताहिरा सिस्टर ने कहा अगर वो ऊपर आ जाती तो मुझे बहुत अच्छा लगता। तो फिर मैंने सोचा यार इतनी बड़ी हस्ती हैं, मेरे लिए इतनी मैं कहूँगी वैल्यू रखती हैं, इतनी मोहतरम हैं, और अगर वो बुला रही हैं और उन्होंने नाम भी लिया तो फिर तो ज़रूर जाना चाहिए। अच्छा, फिर मैं उनकी लाइव में गई हूँ और यकीन जाने मुझे इतना अच्छा लगा, इतनी इज़्ज़त दी। माशाल्लाह सारी बहनें मुझे अपनी लाइव्स में इज़्ज़त देती हैं, सब प्यार से बुलाती हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में इतनी इज़्ज़त देते हैं, इतनी मोहब्बत देते हैं, लेकिन ताहिरा सिस्टर का प्यार देना एक अलग ही वैल्यू है। पता नहीं क्यों वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। न सिर्फ रिस्पेक्टेबल हैं, बल्कि सितारा के साथ उनका जो जोड़ है, उनकी जो मोहब्बत है वो भी अच्छी लगती है। उसके अलावा सपोर्टर्स से जितना प्यार करती हैं यार, कल वो लगी हुई सबकी सुलह करवा रही थी, सबकी नाराज़गियाँ ख़त्म करवा रही थी। तो उस बंदी ने पता नहीं अजीब सा ना एक अट्रैक्शन उस बंदी में, और उसने दिल में घर बना लिया। और थोड़ी सी ना पता नहीं क्यों मुझे वो स्पिरिचुअल भी लगती हैं। दीन की तरफ तो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा राग़िब है, लेकिन पता नहीं उनकी पर्सनैलिटी में ना मुझे एक अलग सी स्पिरिचुअलिटी फ़ील होती है और एक अलग सी पाकीज़गी सी फ़ील होती है, तो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। खैर, तो मैं उनकी लाइव में गई, मैंने बहुत इन्जॉय किया। और हाँ जनाब, लाइव बहुत इम्पॉर्टेंट थी, उसके अंदर वर्दा भी मौजूद थी और लगे हाथों वर्दा ने जो है वो ताहिरा सिस्टर, मेरे और नौशीन का मान रखते हुए वहाँ ये कहा है कि वर्दा आज के बाद किसी को रिप्लाई नहीं करेंगी। और मुझे बहुत अच्छा लगा, उन्होंने कहा कि जो है वो इन बातों को ख़त्म करना चाहती है। खैर, वो बात दूसरों से दोस्ती वाली पहले वाले ताल्लुकात रख रही हैं, नहीं रख रही, वक्त के साथ इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। दिल बड़ा करो। डॉली भी आई थी, डॉली ने भी बहुत इज़्ज़त दी। डॉली भी वहाँ पर जो है ताहिरा सिस्टर की बात का मान रखा, वो भी बातों को ख़त्म करने आई थी। सैम आई हुई थी, सैम भी बातों का मान रख रही थी। ताहिरा सिस्टर ने भी सैम से कहा कि आप जो है सपोर्टर्स के ऊपर बात करना छोड़ दें। इस बात के ऊपर भी सैम ने अग्री किया कि हाँ बिल्कुल वो बात नहीं करेंगी। उसके अलावा मीरब सिस्टर आई थी। जब मैं स्टेज पर गई, स्टेज कह रही हूँ सॉरी पैनल पर गई, तो वहाँ मीरब सिस्टर जो है उससे थोड़ी देर पहले उतर चुकी थी। मीरब सिस्टर का भी बहुत शुक्रिया, वो भी दिल बड़ा करके आई। बस सोनिया की कमी थी, सोनिया नहीं थी और रीचा नहीं थी हमारी, और अगर किसी बहन का इसमें झगड़ा चल रहा है मुझे नहीं मालूम, वो भी नहीं थी वहाँ पर। खैर, अल्लाह करे सबके मामले सॉर्ट आउट हो गए। काफ़ी लंबी चली वो लाइव, मैं पूरी नहीं ज्वाइन कर सकी क्योंकि मेरा नेटवर्क का इशू था और मैं पैनल पर भी गई, मेरी आवाज़ भी साफ़ नहीं थी। मुझे बहुत से लोगों ने इंस्टा पे भी बताया आपकी आवाज़ सही नहीं आ रही, आपकी आवाज़ साफ़ नहीं आ रही। तो खैर, बस जैसे तैसे करके मैं चली गई और कुछ अपनी मोहब्बतें मैंने यहाँ रखी। मोहब्बतों से याद आया, कल सितारा के घर में मिलाद था और उस मिलाद को मैंने भी इंजॉय किया। सारी खुशी, सारी इंजॉयमेंट जो है वो सितारा के चेहरे से छलक रही थी। वहाँ ताहिरा सिस्टर भी आई थी और सितारा खुश ज़्यादा इसलिए थी, ताहिरा सिस्टर ने सितारा का दिया हुआ गिफ्ट का जो जोड़ा था वो वेयर किया हुआ था और ताहिरा सिस्टर के साथ उनकी प्यारी सी बहन भी आई थी।
रौनक लगी हुई थी यार सितारा के घर में। सीरियसली मेरा इतना दिल चाह रहा था कि पता नहीं क्यों मैं भी वहाँ होती और मैं भी उन लोगों के साथ बैठी होती और सितारा के घर की उस वक्त की रौनक को फ़ील कर रही होती। बहुत प्यारा मंज़र था और हम लोगों ने भी इंजॉय किया। हम जितने लोगों ने देखा, हम जितने सितारा की ऑडियंस हैं, हम सब ने इंजॉय किया उस लम्हे को, उस वक्त को। अच्छा, आंटी भी इमोशनल हो गई थी। आंटी ने ताहिरा सिस्टर के लिए दुआएं की हैं, बहुत से लोगों के लिए दुआएं की हैं। वॉइस क्वालिटी थोड़ी सी शायद अच्छी नहीं थी क्योंकि माइक में सब कुछ हो रहा था, तो इसलिए मुझे ज़्यादा साफ सुनाई नहीं दिया। और जब मैं सुन रही थी तब मैं किसी काम में बिज़ी भी थी। जब मैं सितारा का व्लॉग देख रही थी तो मैंने जो है फ़ैन वगैरह ऑफ़ नहीं किए, ठीक है, फ़ैन्स चल रहे थे मेरे पास। खैर, तो मैं बात कर रही हूँ कि सितारा के मैं भी इमोशनल हुई। सितारा भी बहुत बहुत ज़्यादा खुश थी यार, उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। चीज़ें बना रही है, मतलब सजा रही है, और उसने दूध जामे शीरी भी बनाया, वो भी बीच में रखवाया। मिठाई के आने पे भी खुश हुई। साजिद भाई भी काफ़ी एक्टिव थे। अच्छा, सितारा के जागने से पहले, अपने उसके पिछले व्लॉग में देखा कि सितारा के जागने से पहले सुबह सुबह जाके जो है मिलाद के लिए नई प्लेटें ख़रीद कर लाए हैं, भाई क्रॉकरी की है उन्होंने। और इसी तरह सितारा भी बहुत ज़्यादा खुश थी, सुबह सुबह जाके जग लेकर आई है, फिर मेहमानों के लिए जामे शीरी बनाई है। जब साजिद भाई ने मिठाई दिखाई उस पर भी सितारा खुश हुई कि वाह भाई आप मिठाई भी लेकर आए हैं, फूल गजरे। अच्छा, सबको गजरे भी पहनाया और ताहिरा सिस्टर के साथ उनके ड्रेस के साथ गजरा बहुत ज़्यादा सूट कर रहा था। खैर, बहुत इन्जॉय किया सब ने, सितारा ने बहुत इन्जॉय किया। खाना उनके घर का बहुत पसंद आया। बीच में मुस्तफ़ा ने की अपनी हमेशा की तरह ज़बरदस्त व्लॉगिंग भी, और सितारा हमारी ही तरह जैसे घर में रश होती है, गहमा गहमी होती, गेस्ट होते हैं और जगह नहीं मिल रही होती, तो हम किचन में ही खड़े खड़े खाना खा लेते, थोड़ा बहुत चख लेते कि चलो भाई हम गिरे नहीं, हम बेहोश ना हो, हमारे बीपी लो ना हो। तो इस तरह सितारा भी सब कुछ को लेकर चल रही थी। बहुत अपनायत फ़ील हुई, बहुत अपनापन फ़ील हुआ। और मिलाद की रौनकें भी हमने महसूस की। जो उनके घर में आई हुई थी मिलाद पढ़ाने के लिए, उनकी भी आंटी के साथ बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। आई थिंक वो सितारा के घर पहले भी आई थी, ये वही आंटी थी शायद जो बिरयानी बना कर लाई थी, आई थिंक, मुझे पक्का नहीं पता। और वो कह रही थी कि मेरी सितारा से मोहब्बत देखो कि अल्लाह सितारा को मेरे करीब लाए। देखो यार, अल्लाह ने लोगों के दिलों में उसके लिए मोहब्बत डाली है। अच्छा दोस्तों, मज़ीद एक और अहम टॉपिक के ऊपर मेरा रिएक्शन आएगा, इसके बाद वाला वो आपने ज़रूर वॉच करना है। हो सकता है रात में डाल दूँ, हो सकता है कल सुबह डाल दूँ, लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट, उसको ज़रूर वॉच कीजिएगा। इस वक्त के जो मेरे टॉपिक्स हैं इससे वो रिलेट नहीं कर रहा, लेकिन कहीं ना कहीं रिलेट कर रहा है, तो मैं ज़रूर उस पर बात करूँगी। अच्छा, यहाँ थोड़ी सी बात करूँगी मैं डीडी की वाइफ फातिमा से रिलेटेड। जनाब एक हेटर हैं, उनका किसी ने मुझे लिंक शेयर किया और मैंने जाके उनका आज का रिएक्शन सुना। अजीब सी बंदियाँ यार, इनके ऊपर केस भी हो गए लेकिन इन्हें सुकून नहीं। लोगों की पर्सनल लाइफ के अंदर इंटरफेयर करने को इन औरतों ने अपना वतीरा बना लिया। इसके ऊपर तो खैर मैं अलग से जो रिएक्शन दूंगी उस पर बात करूंगी। इस वक्त मैं बात करने वाली हूँ फातिमा की लाइफ से रिलेटेड। बड़े बड़े इंकशाफात कर दिए जी मोहतरमा ने, ये भी मैं आपको बताऊंगी कि इंकशाफात कहाँ से हो रहे हैं। अपने ही वो कहते हैं ना कि अपनी मुर्गी हरामन ना हो तो पराए घर अंडा नहीं देती, ऐसा ही होता है ना। हाँ, बस इस वक्त मुर्गा हरामी हो गया, इनका मुर्गा हरामी हो गया। किसका हुआ वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन यहाँ पहले मैं बात कर दूंगी वो मोहतरमा जो है इन्फो क्या दे रही थी फातिमा से रिलेटेड। उनका कहना ये था कि फातिमा जो है वो शादीशुदा थी डीडी से पहले किसी और के साथ। डीडी भी शादीशुदा था आयशा के साथ, फिर भी इन दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग हो गई, सेटिंग हो गई, अफेयर स्टार्ट हो गया। क्या कह सकते हैं यार, इसको क्या नाम दे सकती हूँ मैं, मुझे चीज़ समझ नहीं आ रही, या शायद इस वक्त मेरे जहन में नहीं आ रही, आप लोग बताइएगा, अल्लाह मुझे माफ़ करे। खैर, तो कह रही है कि शादीशुदा औरत अलग अपने घर में, शादीशुदा मर्द अलग अपने घर में, लेकिन इनकी गठजोड़ हो गई, इनकी सेटिंग हो गई आपस में, और फातिमा ने अपना वो घर तोड़ा और डीडी ने अपना ये घर तोड़ा, और उसके बाद इन दोनों ने शादी कर ली। और उस मोहतरमा का कहना ये भी था कि डीडी की वाइफ फातिमा जो है वो डीडी से एज में 15 साल बड़ी है। जी, ये भी उनका इंकशाफ था। इसके अलावा उन्होंने और भी डिटेल बताई जनाब। वो डिटेल उन्होंने ये बताई कि डीडी के साथ शादी के वक्त फातिमा जो है उसके पास कुछ प्रॉपर्टी थी, कुछ शॉप्स थी। अच्छा, इन भाइयों ने जैसे वो गुलाम अंकल जो हैं सितारा के स्टेप फादर, उनसे भी रिलेटेड बात करते हैं अनवर चाचा कि उन्होंने भी कुछ प्रॉपर्टीज़, कुछ शॉप्स अपने बच्चों के नाम पर कर रखी हैं। इसी तरह आई थिंक ये जो था फातिमा का बाप, इसने भी अपने बच्चों के नाम पर कुछ प्रॉपर्टीज़, कुछ शॉप पाकिस्तान में कर रखी थी। तो उस मोहतरमा का रिएक्शन, साहिबा का कहना ये था कि डीडी जो है वो
لالچ میں کہ فاطمہ کے پاس پراپرٹی ہے. اور ظاہر سی بات اس وقت ڈی ڈی والوں کے حالات بھی اچھے نہیں تھے. جو بچی کچی ان کے پاس زمین تھی, بچی کچی کیا, جو تھوڑی بہت ان کے پاس زمین تھی وہ اصغر صاحب نے اینٹھ لی تھی. اب یہ تھے کنگلے. اچھا یہاں پر اب اس کو اٹریکشن فیل ہوئی فاطمہ کے اندر دولت کی وجہ سے. محترمہ کا کہنا یہ تھا, ان کا کہنا یہ تھا کہ جب شادی ہو گئی اس کے بعد جو ہے ڈی ڈی اور فاطمہ کی جب شادی ہو گئی اس کے بعد اس کے باپ کے حالات خراب ہوئے اور اس کے باپ کا کوئی نقصان وغیرہ ہوا, لاس ہوا, جس کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کے نام جو اس نے پراپرٹی کر رکھی تھی یا بول رکھی تھی اس نے نہیں دی, وہ اس نے اپنے استعمال میں لے آئی اور خود بھی دوسری شادی کر کے بیٹھ گیا. یعنی کہ اب فاطمہ ہو گئی کنگلی. جو اسے ماں باپ کی طرف سے ملنا تھا وہ نہ مل سکا کیونکہ اپنی ماں نہیں تھی. اچھا اپنی ماں نہیں تھی, یہاں فاطمہ کمزور پڑی. جب فاطمہ کمزور پڑی تو ڈی ڈی کو ایک اور جگہ سے اٹریکشن ملی, ایک بندی. یہاں میں تھوڑی سی چیز ایڈ کرتی ہوں. خیر پہلے میں اس بندی کی بات کرتی ہوں, اس سے وہ عجیب آنکھوں والی کی بات کر لی ہے. مجھے اس کی آنکھوں میں کوئی اٹریکشن نہیں ہے, ٹھیک ہے. اگر ہم لوگوں کو دیکھا جائے, ہم کیمرے کے پیچھے ہم نے کسی کو بھی نہیں دیکھا ہوا. ہم نے جو ہے کسی ہیٹر کو بھی, بہت ساری ہیٹرز جو ہیں وہ بیک سٹیج کام کرتی ہیں, سامنے نہیں آتی ہیں. ہمیں نہیں پتہ کون کتنا خوبصورت ہے, کتنا پیارا. تو میں کوئی نام نہیں دوں گی ان کی آنکھوں کو. اور کوئی یہ کہے, مطلب وہ آنٹی بھی یہ کہہ رہی تھی کہ وہ بندی جو ہے وہ کہتی ہے کہ میری آنکھیں خوبصورت ہے اس لیے لوگ مجھ پہ فدا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کتا جو ہوتا ہے نا, کتا وہ ہمیشہ ہڈی پہ فدا ہوتا ہے, یاد رکھیے گا. بھلے ہڈی جیسی بھی ہو, جس حال میں ہو, کتے کو کہیں پہ بھی مل جائے. میری ماں بھی یہ کہتی ہوتی ہے کہ عورت کی شکل پہ کبھی بھی مت جانا کہ عورت حسین ہے تو یہ کسی کا گھر خراب کر سکتی ہے. بس بات یہ ہونی چاہیے کہ عورت اپنے آپ کو ہڈی کب بناتی ہے, بس یہ دیکھا کرو. تمہیں جب پتہ ہو کہ ایک عورت نے خود کو ہڈی بنا کر رکھا ہوا ہے تو کوشش کیا کرو کہ اس کے ساتھ تمہارے گھر کے فاصلے ہی ہوں, اس سے پہلے کہ گھر کے مرد جو ہے اس میں جانوروں والی خصلت پیدا ہو جائے. یہ ہونا چاہیے. کیونکہ میں نے دوستوں, میں اگر اپنی لائف کا ایکسپیرینس بتاؤں, الحمدللہ میری اپنے قریبی اس میں سرکل میں کوئی بھی نہیں, لیکن جو یہاں وہاں ادھر ادھر سے بندے کو پتہ چلتا, اس کی اگر میں آپ کو بات بتاؤں تو میڈز تک جو ہیں وہ مالکنیں بنی ہیں, مالکنوں کے اوپر سوار ہوئی ہیں. اس کے علاوہ کالیاں کلوٹیاں, آپ نے ڈرامے بھی دیکھے ہوں گے, کالیاں کلوٹیاں ہوتی ہیں. میں کالے لوگوں کو برا نہیں کہہ رہی, مطلب یہ کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم خوبصورت ہیں اس لیے ہم پر مرد فدا ہے, تو کالی عورتیں بھی جو بالکل خوبصورت نہیں ہوتی وہ بھی سوتنے بن کر آئی ہیں. مطلب یہ کہ کب آپ اگلے کو اپنے جال میں پھنساتے ہو. اس طرح ڈی ڈی کو پھنسانے والی ایک مل گئی, اور ڈی ڈی جو ہے وہ بچہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہ ڈی ڈی جو ہے نا وہ ٹھیک ہے, فاطمہ اگر اس سے بڑی بھی ہے تو ڈی ڈی بھی کوئی چوسنی چوستا ہوا, کوئی ٹھٹھو چوستا ہوا چھوٹا منا کاکا نہیں ہے. وہ بھی اپنا فائدہ سوچ کے کر رہا ہے. اب آپ سوچو کہ یہ فاطمہ سے 15 سال چھوٹا تھا, تب بھی اس نے فائدہ اپنا ہی سوچا. اس نے فاطمہ کی پراپرٹی کو دیکھ کے فاطمہ سے شادی کی. اور اب بھی آپ سوچو کہ وہ جو عورت ہے جو ریسنٹلی بیوہ ہوئی ہے, اس کے ساتھ بھی اس کو اپنا کوئی نہ کوئی بینیفٹ دکھتا ہوگا. خیر فی الحال تو اس نے اپنا رنڈی رونا لگایا ہوا ہے اس عورت نے کہ اس کو 2 روٹی نہیں دے سکتے اس کے گھر والے. وہ گھر والے جو اپنی میڈ کا کھانا تک دکھاتے ہیں کہ وہ میڈ کو کتنا ٹھسوا رہے ہیں, تو وہی لوگ. اچھا مجھے سمجھ نہیں آتی, اپنی میڈ کو دکھا کے انہوں نے اپنی کلاس بہت لو کی ہے نا. آپ اپنے ولاگ کے اندر جب اتنے اوچھے طریقے سے کھانا دکھاؤ گے, خیر سوری وہ تو میڈ ہے, وہ بیچاری ایسے ہی کھاتی ہوگی, لیکن میڈ بھی ان کی کچھ کم نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی پورا ڈرامہ ہے. سوچو اس سے وہ شادی کروا رہے تھے اکبر انکل کی, اگر یہ آ جاتی نینو کی ماں بن کے, آئے ہے اس نے تو نینو کو, روبینہ کو, فاطمہ کو, سمیرہ کو, ڈی ڈی کو بھی تگنی کا ناچ نچا دینا تھا. اس میڈ کی بات کر رہی ہوں. یہ جو محترمہ ہے جو ڈی ڈی پہ پھسل چکی ہیں, فی الحال ان کے گھر کی بھی عجیب کہانی ہے. سب کچھ دکھا رہے ہوتے ہیں, باہر ہوٹلنگ ہو رہی ہوتی ہے, سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے, لیکن 2 روٹی کی سوال ہے بھئی. اس بندی نے 2 روٹی کے سوال میں اپنی عدت کو درگور کیا, خود بھی اور لوگوں سے بھی کروایا. تھوڑی سی اس عجیب آنکھوں والی عورت کی میں ایک بات اور کہوں, یا شاید میں نے پہلے بھی اپنے ایکشن میں کہیں کہا ہے کہ یہ بندی کہتی ہے میں نے جب اللہ سے جو چاہا ہے مجھے اللہ نے دیا ہے. تو مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ اس بندی کو ڈیورس بھی ہوئی, اس بندی پہ بیوگی بھی آئی, تو کیا تم نے اللہ سے یہ مانگا تھا؟ ہاں ڈی ڈی کے مزے میں تم کہہ سکتی ہو کہ تم نے اللہ سے اس کو مانگا ہوگا, تو کیا تم نے یہ کہا تھا کہ تمہارا شوہر مر جائے اور اس کے بعد تمہیں ڈی ڈی مل جائے, یا تمہاری شوہر سے جان چھوٹ جائے کسی بھی طریقے سے اور تمہیں ڈی ڈی مل جائے؟ حیرت ہے یار, مجھے حیرت ہے. خیر اندر خانے وہ ان خاتون کا کہنا یہ تھا جو ریئیکشن دے رہی تھی, ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ اندر خانے ڈی ڈی کی تیسری شادی کی تیاریاں چل رہی ہیں. خاموشی جو ہے وہ شاید عدت پوری کرنے کے لیے ہی اختیار کی گئی ہے. باقی جو ہے وہ ڈی ڈی اور فاطمہ کے بیچ اب مجھے بھی نہیں لگتا کہ کچھ ہے یار. یہ میں اپنا پوائنٹ آف ویو رکھ رہی ہوں کیونکہ ڈی ڈی کا آئی تھنک میں نے کل کا ریئیکشن دیکھا تھا, ظاہر سی بات ہے ستارہ کے نام کا تھمبنیل لگا دیتا ہے تو ہم لوگ جا کے دیکھ لیتے ہیں, کیونکہ ویسے تو کسی نے دیکھنا نہیں ہے ان کو, تو ستارہ کے
صدقے ہی صحیح ہم جا کے دیکھ لیتے ہیں۔ تو وہاں پر مجھے کافی ساری یہ چیز فیل ہوئی کہ وہ بندہ جو ہے اس کے ولاگ میں اب فاطمہ نہیں آتی، فاطمہ کے ساتھ اس کی اٹھن بیٹھن نہیں ہے، گھر کی سیٹنگز کر رہا تھا، اپنے روم کی سیٹنگ کر رہا تھا، سیٹنگ چینج کی ہے اس نے، تو اس سے بھی پتہ چل رہا تھا کہ وہ اکیلا لگا ہوا ہے۔ پھر جو گفٹس وہ لایا تھا بچوں کے لیے، خود ہی کھول کھول کے ان کو اڑا رہا تھا، پہنا رہا تھا، تو اس سے بھی لگ رہا تھا کہ وہ اکیلا ہے، فاطمہ اب اس کے ساتھ زیادہ بول چال نہیں کرتی ہے۔ لیکن دوستو یہاں پر اگر دیکھا جائے کہ ڈی ڈی اس عورت سے شادی پر تیار ہے، تو یہاں پر ڈی ڈی کا کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور جڑا ہوا ہے۔ اور اگین میں بھی یہی کہوں گی، اس ایڈر خاتون نے بھی یہ کہا، اور پہلے بھی میں کئی بار کہہ چکی ہوں کہ ڈی ڈی اب تم بچے ہو نہیں، تو جب دنیا میں بچے لے آتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے اپنے بچوں کا سوچنا چاہیے، اور بچے تمہارے کافی بڑے ہیں، اور تمہاری پہلے بھی بروکن جو ہے نا ریلیشن شپ کا ایک بچہ تمہارے پاس ہے، علی، تو جب تم دوسری بار اپنا گھر توڑو گے تو علی تو پھر نہ گھر کا رہا اور نہ کہیں اور کا، وہ تو بچہ، اس کے لیے میں کوئی الفاظ نہیں ایسے استعمال کرنا چاہتی، لیکن کوئی ایگزامپل نہیں تھی، یعنی وہ اپنی ماں کا بھی نہیں رہے گا، وہ اپنے باپ کا بھی نہیں رہے گا، اور جو سوتیلی ماں ہے اس کی ماں کی کزن بھی لگتی ہے، وہ بھی کسی لحاظ کسی دید میں پھر اس کا خیال نہیں رکھے گی۔ تو اپنے بچوں کے لیے جب تم لوگ سوچتے نہیں ہو تو شادیاں کیوں کرتے ہو؟ اور اگر شادیاں کرتے ہو تو بچے نہیں پیدا کیا کرو یار، کیا گھٹیا مینٹیلٹی ہے تمہاری۔ اگر ڈی ڈی جو ہے وہ یہ تیسری شادی کرتا ہے تو یقین کرو میں تو اس کے بہت اگینسٹ ہوں گی، اس لیے کہ یہ ڈیزرو نہیں کرتے۔ وہ کہتا ہے نا اسلام میں 7 شادیاں، تب بھی میں نے کہا تھا 7 نہیں 4۔ ماں باپ نے بس شادی کی، ادھر ادھر گھومے پھرے اور بچوں کو چھوڑ دیا، آواروں کی طرح کوئی تربیت نہیں کی۔ تربیت کی ہوتی تو یہ حالت ہی نہ ہوتی۔ خیر تربیت کی بہت زیادہ کمی ہے، لیکن دکھ اس لیے ہے، اور ڈی ڈی کے خلاف میں اس لیے جاؤں گی، جب آپ لوگ ولاگر بن جاتے ہو، اتنے زیادہ آپ کے سبسکرائبرز ہو جاتے ہیں، تو آپ ایک انفلوئنسر ہوتے ہو، تو انفلوئنسر جو ہوتا ہے وہ ریپریزنٹ بھی کر رہا ہوتا ہے، تو آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ اپنے مذہب کو، اپنے ملک کو، اپنی کنٹری کو ریپریزنٹ کر رہے ہو، تو آپ کیا دکھا رہے ہو کہ آپ کے ہاں بچوں کی مینٹیلٹی کا خیال نہیں کیا جاتا، بچوں کو رولنے کے لیے، تباہ ہونے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے، اور گھروں کو توڑ دیا جاتا ہے۔ یہ نہیں سوچا جاتا کہ ہماری طرح ہمارے بچے جب بروکن فیملی سے ہوں گے اور پھر آگے ان فیوچر وہ کوئی اچھا رول نہیں ادا کر سکیں گے، کیونکہ وہ اندر سے کمزور ہوں گے نا، ٹھیک ہے، مینٹلی طور پر اور نفسیاتی طور پر یہ بچے کمزور ہوں گے، تو پھر وہ کیا ہی اپنے ملک کے لیے یا اپنے مذہب کے لیے کر پائیں گے۔ تو یہاں پر بہت گندا امپریشن دے رہے ہو آپ لوگ، انفلوئنسر بنتے ہو تو جہالت چھوڑ دینی چاہیے۔ وہی بات ہے یار، کتنے لوگ آ کر مجھے کہتے ہیں کہ جازب پیسہ آ جانے سے کلاس نہیں آتی، ان لوگوں کے پاس پیسہ تو آ گیا ہے، لیکن نہ ان کی مینٹیلٹی چینج ہوئی ہے، نہ ان کا ماحول چینج ہوا ہے۔ خیر دوستو، لائک کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں اور عورتوں سے رکھے ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پیرنٹ، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ۔ آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔